السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلی یوم الدین، اما بعد۔ ماں بہنوں، ہم لوگ جو ہے اردو اس گھنٹی میں اس سبق میں پڑھتے ہیں۔ اردو جو ہے اس میں ہم کیا کرتے ہیں، اس میں ہم پڑھتے ہیں۔ اردو کے اسباق ہم نے پیغمبر تک پڑھے، پیغمبر تک ہم لوگوں نے کیا کیا ہے، پڑھا ہے۔ کل ہم نے تھوڑا سا پیغمبر پڑھا تھا، آج اسی کو ختم کر دیتے ہیں، اس کے بعد پھر آگے کا مسئلہ بتاتے ہیں۔ ہم نے پڑھا تھا اللہ بہت مہربان ہے، اس نے اپنی مہربانی سے انسانوں کو اچھے اچھے کاموں کا راستہ بتانے کے لیے کیا بھیجے، کاموں کا راستہ بتانے کے لیے اپنے بہت سے نیک اور اچھے بندوں کو بھیجا۔ اللہ کے انہیں نیک بندوں کو رسول، نبی، پیغمبر کہتے ہیں۔ یہ سب انسان تھے اور اچھے سچے، یہ سب انسان تھے اور اچھے سچے لوگ تھے۔ وہ خود اچھے کام کرتے تھے، دوسروں کو اچھا کام بتاتے تھے، برائی سے روکتے تھے۔ یہ رسولوں کا مشن بتایا گیا کہ رسول کیا کرتے تھے۔ اچھے آدمیوں نے تو ان کا کہنا مانا، ان کے حکموں پر چلے تو اللہ ان سے راضی ہوا، ان کو انعام دیا، اور برے آدمیوں نے ان کو نہیں مانا، الٹے ان کے دشمن ہو گئے، ان پر ظلم کیا، ان کو دکھ دیا۔ ایسے ظالموں پر اللہ کا عذاب آیا اور وہ تباہ ہو گئے۔ یہ تمام چیزیں ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، اور قرآن نے ہمیں یہی بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قوموں کو جو ہلاک کیا ہے اس کی وجہ انبیاء کرام کی باتیں نہ ماننا تھا، بلکہ انبیاء کرام پر ظلم و زیادتی کرنی تھی۔ اور جن لوگوں نے مانا، اللہ نے انہیں انعام دیا، اور جن لوگوں نے مانا، اللہ تعالیٰ نے انہیں امن اور سکون کی زندگی عطا کی، اور دنیا میں انہیں غلبہ دیا۔ دنیا میں ہزاروں پیغمبر آئے، سب سے پہلے پیغمبر کا نام حضرت آدم علیہ السلام ہے، اور سب سے آخر میں ہمارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے ہیں۔ ان کے بعد نہ کوئی پیغمبر آیا، اور نہ اب کبھی آئے گا۔ ہمارے رسول آخری نبی ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی حضرت نوح علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے۔ ہم اللہ کے سب نبیوں کو مانتے ہیں، سب پر اللہ کی رحمت اور سلام ہو۔ تو یہاں 5 پیغمبروں کا گویا کی ذکر آیا۔
हजरत आदम अलैहिस्सलाम को छोड़कर 5 पैगंबरों का जिक्र आया, जिनको मैंने बताया था कि बड़े रसूल और पैगंबर इन्हें कहा जाता है, या उलुल अज़्म मिनर रसूल कहा जाता है। अब यहाँ नबी रसूल पैगंबर किनको कहते हैं? नबी रसूल पैगंबर किनको कहते हैं? क्या बताया? अल्लाह को क्या बताया कि अल्लाह ने अपनी बेरहमानी से इंसानों को अच्छे कामों का रास्ता बताने के लिए अपने बहुत से नेक और अच्छे बंदों को भेजा। अल्लाह के इन ही नेक बंदों को रसूल, नबी, पैगंबर कहते हैं। ये जवाब। अल्लाह ने पैगंबरों को किस लिए थे? अल्लाह ने पैगंबरों को किस लिए थे? अल्लाह ने किस लिए भेजा? अच्छे अच्छे कामों का रास्ता बताने के लिए। अल्लाह ताला ने इंसानों को अच्छे अच्छे कामों का रास्ता बताने के लिए पैगंबरों को। फिर बताया कि उनको किसने माना और किसने नहीं माना। उनको अच्छे लोगों ने माना और बुरे लोगों ने नहीं माना। जिसने माना उसको क्या फायदा हुआ और जिसने नहीं माना उसका क्या हुआ। जिसने माना अल्लाह उनसे राजी हुआ, उनको इनाम। और जिसने नहीं माना अल्लाह का अजाब आया और वो तबाह हो गए। सबसे पहले और सबसे आखिरी पैगंबर का नाम, सबसे पहले पैगंबर का नाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम है और सबसे आखिरी पैगंबर का नाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम किस पैगंबर के उम्मती हैं? हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। कुछ पैगंबरों के नाम बताओ। तो यहाँ हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हमारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये क्या हुए? पैगंबरों के नाम हुए जो आपके इस सबक में बयान हुए। आपके इस सबक में जो बयान हुए हैं उनमें से कुछ पैगंबरों के क्या है? नाम हुए जो आपके यहाँ क्या हुआ? बयान हुआ। तो ये सबक यही क्या हुआ? खत्म हुआ। ये सबक जो है यही खत्म हो गया। अब आपको क्या करनी है? तैयारी करनी है। आपको क्या करनी है? तैयारी करनी है इम्तिहान की। एक चीज यह है, मैं आपको बताऊं कि लोगों ने लिखने में गलतियां की हैं। लिखने में गलतियां की हैं। जैसे देखिए, मिसाल के तौर पर यह है पेपर शेख दीबा कलीम। शेख दीबा कलीम हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब्बा का नाम, अम्मा का नाम आमिना और अब्बा का नाम लतीफा। आला और मौला का आला माने बुलंद और आपका मान। ठीक है। हारून रशीद अब्बासी खिलाफत के बाद 5वें खलीफा थे और एक मशहूर हुक्मरान थे। ठीक है, चलो कोई बात नहीं। हम माँ बाप का कहना मानेंगे तो क्या मिलेगी?